हमने अपनी हुकूमतों से खुल करके मुतालबा अब तक नहीं किया। आज आपके ऊपर जहाज फर्ज हो चुका है, सारी इस्लामी हुकूमतों पर जहाज फर्ज हो चुका है। नाज़रीन, कहते हैं ना कि जुल्म जब बढ़ता है तो मिट जाता है। आखिरकार मजलूम फलस्तीनियों की सुन ली गई। मजलूमों का बहने वाला खून नाहक रंग ले आया। उलमाए इस्लाम की जानिब से मजलूम, बेगुनाह और बेबस फलस्तीनियों का साथ देने, उनकी मदद करने के फतवे के बाद आलमे इस्लाम जाग उठा है। जबकि सोशल मीडिया पर एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें देखा जा सकता है कि पाक फौज के SSG कमांडोज एयरपोर्ट पर नजर आ रहे हैं। नाज़रीन, आलमे इस्लाम से आए रोज गज़ाबासियों की मुआवनत और मदद के फतवे दिए जा रहे हैं। इन फतवों की रोशनी में अब पूरे आलमे इस्लाम पर फलस्तीनियों की मदद फर्ज हो चुकी है। एक तरफ रोजाना की बुनियाद पर गजा के हालात खराब होते जा रहे हैं, मुसलमान मुल्कों के अवाम का खून खोल रहा है, उनका गुस्सा आसमान को छू रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया में बसने वाले मुसलमान, चाहे वो अरब हो या गैर अरब, सुन्नी हो या शिया, सब के सब इसराइली दहशतगर्दी पर अपने हुक्मरानों की खामोशी पर नाराज हैं। और अब उलमाए कराम के फतवों के बाद लोगों ने मामलात खुद अपने हाथ में ले लिए हैं। तुर्किया में KFC समेत यहूदी कंपनियों के बायकाट की एक ऐसी शानदार मुहिम चली कि पूरे तुर्किया के KFC को अपना बोरिया बिस्तरा लपेट कर निकलना पड़ा। तुर्किया में आज की तारीख में KFC की एक भी ब्रांच या फ्रेंचाइज काम नहीं कर रही, क्योंकि वहां के अवाम ने ऐसा बायकाट किया कि हसारे में चलने वाले इस फूड चेन को अपनी तमाम फ्रेंचाइज बंद करना पड़ी। यही सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में है। बायकाट की मुहिम जोरों पर है। एक तरफ कराची में होने वाले PSL मैचेस का अवाम ने बायकाट कर रखा है, वहीं अवाम ने कानून हाथ में लेकर KFC की फ्रेंचाइज पर हमले शुरू कर दिए हैं। लेकिन हुकूमत को सूरत हाल की संगीनी का एहसास नहीं हो रहा। सिंध से शुरू होकर मामला रावलपिंडी तक पहुंच गया है। वहां भी मुश्तल हजूम ने KFC में घुसकर न सिर्फ तोड़फोड़ की बल्कि काफी नुकसान किया। लेकिन हुकूमत सत्तू पीकर सो रही है। अब सवाल यह है कि इस तरह KFC पर हमले करना क्या दानिशमंदी है? क्या इस तरह के हमलों का नुकसान इसराइल और अमेरिका को पहुंच रहा है, या हमारा लोकल सरमायाकार नुकसान उठाने पर मजबूर है? ऐसे में लोग सवाल करते हैं कि अगर बायकाट न करें तो क्या करना चाहिए? तो जनाब, इसका आसान सा हल ये है कि हुकूमत को चाहिए था वो रियासती सतह पर यहूदी कंपनियों के बायकाट का ऐलान कर देती। इन कंपनियों को खुद अपना बोरिया बिस्तर लपेटकर भागना पड़ता। लेकिन जहां रियासत अपना काम ना करे, वहां ऐसे ही हजूम मामलात संभाल लेते हैं, जो ज्यादा खतरनाक सूरत हाल होती है। नाज़रीन, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर बरियार इस मामले में मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। उन्होंने गवर्नर हाउस में तमाम गैर मुल्की प्रोडक्ट्स के बायकाट का ऐलान कर दिया है। अब वहां मेहमान हो या खुद गवर्नर के अहलेहाना, सिर्फ और सिर्फ मकामी अशिया ही इस्तेमाल की जा रही हैं। अवाम का गुस्सा बिल्कुल बजा और दुरुस्त है, क्योंकि हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि उम्मत मुसलमान जस्दे वाहिद की तरह है। जैसे जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा बदन इस तकलीफ और दर्द की शिद्दत को महसूस करता है। लेकिन अफसोस की बात कि मुस्लिम मुल्कों ने हुक्मरानों की सोई हुई गैरत जागने का नाम नहीं ले रही, और वो मजलूम फलस्तीनियों पर होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज तक उठाने को तैयार नहीं। नाज़रीन, सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, जो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि इल्म उठा ना लिया जाए, ज़लज़ले ज़्यादा ना हो जाएं, वक्त सिमट ना जाए, फितने ज़ाहिर ना हो जाएं, कत्लो गारत आम ना हो जाए और माल की फरावानी ना हो जाए, वो बहने लगे। नाज़रीन, इसी तरह कुर्बे क़यामत की निशानियों में शाम यानी कि बिलाद शाम और फ़लस्तीन से मुतल्लिक बहुत सी अहादीस मौजूद हैं। वैसे इन अहादीस में लफ्ज़ फ़लस्तीन का इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन बैतुल मक़दस, एलिया, शाम और दमिश्क जैसे अल्फाज मौजूद हैं, जो जुग्राफियाई तौर पर आज के फ़लस्तीन, शाम और इर्द गिर्द के इलाकों को शामिल करते हैं। सही बुखारी में हज़रत औफ बिन मालिक से रिवायत है कि जनाब आमना के लाल हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले 6 निशानियां देखो, मेरी मौत, फिर बैतुल मक़दस की फतह, फिर तुम मौत का एक अजीम ताउन जो बकरियों के मरने की तरह तुम्हें लपेट लेगा, फिर माल की फरावानी। इसी तरह हदीस में क़यामत की निशानियों में बैतुल मक़दस की फतह का जिक्र है, जो फ़लस्तीन का इलाका बल्कि दारुल हुकूमत है। सही मुस्लिम में रिवायत मौजूद है कि दज्जाल का मुकाबला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और मुसलमानों की फ़ौज से बाब लुद के मुकाम पर होगा। यही वो मकाम है जहां जनाब ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। लुद वो इलाका है जो फ़लस्तीन में वाक़ है। इसी तरह अबी दाऊद की हदीस मुबारका है कि हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम रूमियों से सुलह करोगे
پھر تم اور وہ ایک مشترکہ دشمن سے لڑو گے اور پھر رومی دھوکہ دیں گے اور جنگ ہوگی اور مسلمان شام کے علاقے میں ہوں گے۔ ناظرین، یہ شام کی سرزمین دراصل فلسطین، اردن، شام اور لبنان کو شامل کرتی ہے۔ اب ان تمام احادیث مبارکہ میں صراحت کے ساتھ لفظ فلسطین تو استعمال نہیں ہوا، البتہ بیت المقدس، ایلیا، باب اللد، شام کے الفاظ میں دراصل فلسطین کا ہی ذکر کیا گیا ہے۔ ناظرین، قیامت کے پہلے کے فتنے، جنگیں اور بڑی نشانیاں اسی خطے میں ہوگی۔ امام مہدی، دجال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد اور بڑی جنگیں اسی علاقے میں ہوں گی۔ ناظرین، جیسا کہ ہم سب کو بچپن سے پڑھایا اور بتایا جاتا تھا کہ اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو زندگی گزارنے کا نہ صرف سلیقہ بلکہ ڈھنگ بھی سکھاتا ہے، اسی طرح سے اسلام میں جنگ کا بھی ایک پورا طریقہ کار یا میکینزم موجود ہے جس میں سپہ سالار کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ جنگ کرے اور حکومت یا ریاست کے سربراہ کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ جنگ کا اعلان کرے تاکہ پوری قوم سپہ سالار کے قدم سے قدم ملا کر جنگ کرے۔ اب چونکہ فتویٰ جاری کیا جا چکا ہے، نہ صرف پاکستان بلکہ عرب ملکوں کے علماء کرام اور مفتیان اعظام بھی فتوے دے چکے ہیں، تو اس کی روشنی میں پوری امت پر مظلوموں کی داد رسی کے لیے قدم اٹھانا فرض ہے۔ لیکن بات وہی کہ اس کا اعلان ریاست کرے گی، یہ کوئی طریقہ کار نہیں کہ مسلح جتھے کیلوں والے ڈنڈے اور بیس بال یا لاٹھیاں اٹھا کر KFC پر چڑھ دوڑیں یا کسی ریسٹورنٹ میں گھس کر مختلف غیر ملکی برانڈز کی توڑ پھوڑ کریں۔ ناظرین، گزشتہ روز پاکستان کی قومی اسمبلی نے بھی مظلوم غزہ باسیوں سے یکجہتی کے لیے قرارداد منظور کر لی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے وقفہ سوالات کو مؤخر کر کے مسئلہ فلسطین کو ایوان میں زیر غور لا کر مشترکہ قرارداد پیش کرنے پر بحث کرائی۔ ایوان نے متفقہ طور پر قرارداد منظور کر لی جس میں اسرائیلی وحشیانہ حملوں کی مذمت کی گئی اور غزہ سے اسرائیلی قابض افواج کے فوری اور غیر مشروط انخلاء کا مطالبہ کیا گیا۔ دوستو، قومی اسمبلی سے خطاب میں سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا نے بہت ہی دھواں دار خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی کل آبادی محض 80 لاکھ ہے، جبکہ 57 اسلامی ملکوں کی اگر صرف فوج کو جمع کیا جائے تو وہ 60 لاکھ بنتی ہے، لیکن پھر بھی اگر ہم کچھ کر نہیں رہے تو ہم سب پر لعنت، اور اس لیے کہ یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ انہوں نے ایک انتہائی اچھی تجویز پیش کی کہ اس وقت حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ OIC کا اجلاس بلائے، وہاں دنیا بھر کے مفتیان کرام کے جاری کردہ فتووں کی روشنی میں تمام اسلامی ملک اکٹھے ہو کر اسرائیل کو الٹیمیٹم دیں، اگر وہ غزہ پر وحشیانہ حملے نہ روکے اور اپنی فوج کو باہر نہ نکالے تو پوری اسلامی دنیا مل کر غاصب صہیونی ریاست کے خلاف اعلان جنگ کرے۔ لیکن اس وقت عملاً صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کی مکمل حمایت سے غزہ پر نہ رکنے والے اس اسرائیلی ظلم و ستم کو روکنے کے لیے کوئی آگے بڑھنے کو تیار نہیں۔ ظلم اپنے ظلم میں روز بروز بڑھتا جا رہا ہے، لیکن پوری اسلامی دنیا کا ضمیر سویا ہوا ہے۔ سوائے زبانی جمع خرچ کے کوئی بھی مظلوم فلسطینیوں کو ظالم اسرائیل سے بچانے کے لیے آگے نہیں بڑھ رہا۔ مفتی تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان، مولانا فضل الرحمان نے ایک ساتھ مشترکہ طور پر فتویٰ دیا ہے کہ اب تمام مسلمان ممالک کی حکومتوں پر فلسطینیوں کو اسرائیل کے ظلم و ستم سے بچانے کے لیے جنگ فرض ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف گزشتہ روز اسلام آباد ایئرپورٹ پر اچانک SSG کمانڈوز کا دستہ نمودار ہوا۔ سوشل میڈیا پر دھڑا دھڑ اس کی ویڈیوز شیئر کی جاتی رہیں کہ پاک فوج کا یہ دستہ اپنے مظلوم بھائی بہنوں کی مدد کرنے اور اسرائیلی فوج کو مزہ چکھانے کے لیے غزہ جا رہا ہے۔ لوگوں نے مختلف ہیش ٹیگز کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیا اور خوب دعائیں بھی کی۔ نہ صرف پاکستانی صارفین بلکہ دنیا کے مختلف ملکوں میں بسنے والے غیر ملکی پاکستانی بھی اس ویڈیو کو شیئر کرتے دکھائی دیے۔ حالانکہ اس ویڈیو کی حقیقت یہ تھی کہ پاک فوج کے SSG کمانڈوز اور مراکش کے فوجیوں کی مشترکہ مشقیں ہوئیں۔ یہ اس میں شرکت سے واپسی کی ویڈیو ہے۔ پاکستان اور مراکش کے افواج کے درمیان انسداد دہشت گردی کے شعبے میں تیسری پاک مراکش مشترکہ دو طرفہ فوجی مشق 2025 منعقد ہوئی۔ مشق میں پاک فوج کا اسپیشل سروس گروپ اور مراکش آرمی کے اسپیشل فورسز حصہ لے رہی ہیں۔ اب اس ویڈیو پر عوامی رد عمل یہ بتانے اور دکھانے کے لیے کافی ہے کہ لوگ کس دیوانگی کی حد تک غزہ باسیوں کی مدد کرنے کو تیار ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ مسلم حکمران جاگتے ہیں اور اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہیں یا نہیں، اور اگر انہوں نے ایسا نہیں کیا تو نہ صرف انہیں روز محشر خدا کے گھر جواب دینا ہوگا بلکہ عوام کے ہاتھ بھی ان حکمرانوں کے گربانوں تک پہنچ جائیں گے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس زمین کو جنگوں سے محفوظ فرمائے اور ہر طرف امن و امان ہو۔